अस्सलाम वालेकुम। एक लंबे अरसे के बाद आपसे दोबारा मुखातिब हूँ। कुछ ज़ाती मसरूफियात की वजह से ये रब्ता मुनक़ते हुआ था। कोशिश करूँगा कि अब रेगुलरली आपसे बात होती रहे। तो जनाब, लेटेस्ट रिसर्च ये कहती है कि जिस्म की 60 से 70% बीमारियों के पीछे जो असल वजह होती है, जो असल तखरीबकार होता है, वो इन्फ्लेमेशन या सोजिश होती है। आप ज़रा गौर करें, सोजिश आपके जिस्म के बैरूनी हिस्सों पे हो या अंदरूनी किसी हिस्से में हो, आपके वो हिस्से, आपके वो टिश्यूज़ उस अरसे में काम करना छोड़ देते हैं। जब तक इन्फ्लेमेशन रहती है, जब तक सोजिश रहती है, वो हिस्सा नाकारा रहता है, वो अपने फंक्शंस, वो अपने अफ़ाल कर नहीं पाता। मैं चंद एक बीमारियों के नाम आपको गिनवाता हूँ जिनके पीछे कारफरमा जो अमल है बॉडी में जो चल रहा होता है, वो इन्फ्लेमेशन होता है। उन बीमारियों के नाम है शुगर, जी हाँ, डायबिटीज़ के अंदर भी जिस्म के अंदर बहुत ज़्यादा इन्फ्लेमेशन होती है, सोजिश होती है। इसके अलावा कैंसर, ऑटो इम्यून डिजीज़ेस जैसे रूमेटॉइड आर्थराइटिस हो गया, लूपस हो गया, थायराइड की बीमारियां जैसे हाशिमोटोज या ग्रेव्स डिजीज़ हो गई, सीलिएक डिजीज़, विटिलाइगो, सोराइसिस, ये सब इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ेस हैं। ये एक लंबी चौड़ी लिस्ट है और इन सब के पीछे जो असल वजह होती है वो इन्फ्लेमेशन या सोजिश होती है। जिन बीमारियों का मैंने नाम लिया, बॉडी के जिस जिस हिस्से में ये बीमारियां उठती हैं वहाँ शदीद सोजिश होती है, और ये सोजिश बिलाखिर इस कदर बढ़ जाती है कि ऑर्गन डैमेज शुरू हो जाती है। अगर वो ग्लैंड है, कोई गदूद है, तो वो अपने हार्मोन्स बनाना बिगाड़ देता है, या कम बनने लगते हैं या ज़्यादा बनने लगते हैं। हड्डियाँ या जोड़ हैं तो उनमें दर्द उठने लगता। अगर दिमागी लेवल पे ये सोजिश हो रही है, इन्फ्लेमेशन हो रही है, तो दिमागी बीमारियां पैदा हो सकती हैं। ये सोजिश या इन्फ्लेमेशन अगर खून की नालियों में होने लगे तो शरियानों और दिल के अमराज पैदा हो सकते हैं। अच्छा, अब बॉडी के जिन जिन हिस्सों में इन्फ्लेमेशन चल रही होगी, वहाँ के सेल्स, वहाँ के खलिए सुसाइड करने लगते हैं, खुदकुशियाँ करने लगते हैं। इस अमल को मेडिकली एपोप्टोसिस या एपोटोसिस कहते हैं, पी साइलेंट भी पढ़ा जाता है इसमें, जिसको सेल सुसाइड कहते हैं। पुरानी किताबों में इसको प्रोग्राम्ड सेल डेथ ही बताया जाता था कि एक नॉर्मल प्रोसेस है, और पुराने खलिए नए खलियों में जब तब्दील होते हैं या उनको रिप्लेस किया जाता तो इस अमल को एपोप्टोसिस कहते हैं। हालांकि ये पैथोलॉजिकल भी हो सकता है, ये टर्म अब बहुत ब्रॉड स्पेक्ट्रम है। चलें वापस मौजू की तरफ आते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि असली और नकली हल्दी में फ़र्क कैसे करते हैं। साथ रहिए। आगाज़ इस बात से करते हैं कि हल्दी, या जिसको ट्यूमरिक बोलते हैं, और उसके अंदर जो एक्टिव कंपाउंड होता है जिसको करक्यूमिन बोलते हैं, वो इन्फ्लेमेशन या सोजिश का तिया पांचा करता कैसे है। तो हमारे जिस्म में इन्फ्लेमेशन या सोजिश पैदा करने के अमल में जो दो अहम पाथवेज डिस्कस होती हैं, उनको मैप काइनेज पाथवे कहते हैं, जबकि दूसरी पाथवे का नाम है न्यूक्लियर फैक्टर कैपा बी पाथवे। तो जनाब, ये वो दो पाथवेज हैं जो जिस्म के अंदर सोजिशी अनासर को पैदा करते हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि हर कोई हल्दी पे बात कर लेता है, आखिर हल्दी ये सोजिश या इन्फ्लेमेशन ख़त्म कैसे करती है। ये हल्दी हमारे जिस्म के अंदर पैदा होने वाले सोजिशी अनासर को कंट्रोल कैसे करती है। सोजिशी अनासर मैंने बोला, ये लफ्ज़, ये टर्म साजिशी अनासर वाला जो जुमला बोला जाता है उससे मेरे जहन में आ गई। तो सादा अल्फाज में आपको बताऊंगा, परेशान नहीं होना। अक्सर लोग गिला करते हैं कि आप बहुत ज़्यादा साइंटिफिक टर्म्स का इस्तेमाल करते हैं। ये चंद एक बहुत ज़रूरी टर्मिनोलॉजीज़ हैं, ये इस्तेमाल करने दें, उसके बाद बहुत आसान गुफ्तगू करूँगा मैं। इंटरल्यूकिन्स और TNF, ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर अल्फ़ा, ये वो नाम है जो कि जहाँ पे भी सोजिश या इन्फ्लेमेशन पढ़ाई जाती है, इनका जिक्र होता है, तो हल्दी बेसिकली इनको रोकती है, इनको काम करने से रोक देती है कि तुम इन्फ्लेमेशन या सोजिश या अनासर पैदा ना करो। बस इतनी सी बात है। अब सादा गुफ्तगू करते हैं। ज़ईफ़ अधमोए खलियों को अगर दोबारा जगाना हो तो हल्दी का इस्तेमाल करना है। अब कुछ बहुत ज़्यादा तेज़ तीखी उर्दू हो गई है। स्ट्रेस, पॉल्यूशन, मुज़र सेहत, खाने, वर्जिश का ना होना, ये सारे के सारे हमारे जिस्म में ख़तरनाक मादे, जिनको फ्री रेडिकल्स कहते हैं, पैदा करते हैं। ये फ्री रेडिकल्स, ये मादे हमारे जिस्म के अंदर बिल्कुल ऐसे काम करते हैं जैसे शहर के अंदर गुंडे बदमाश शहर का अमन पामाल करते हैं, शहर का सुकून गारत करते हैं, जिनकी तोड़ फोड़ से पूरा शहर परेशान होता है। तो करक्यूमिन न सिर्फ इन इंतशारियों को शनाख्त करती है, इनका ताक़ुब करती है, बल्कि इनको तबाह भी करती है। अच्छा, तो अब जल्दी जल्दी उन बीमारियों का जिक्र करते हैं जिनमें आप हल्दी इस्तेमाल कर सकते हैं। आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मुझे पता है लोग इंतज़ार में होते हैं कि हमारी जो बीमारी है उसके बारे में बात की जाए। तो जिन लोगों को जोड़ों की बीमारी, या जिसको रूमेटॉइड आर्थराइटिस कहते हैं,
ان کے جسم میں شدید سوزش چل رہی ہوتی ہے، ان کا جسم انفلیمیٹری بایو مارکر سے بھرا ہوا ہوتا ہے، اس کے جسم میں سوزش پیدا کر رہی ہوتی ہیں، ان کے لیے بہت ضروری ہے۔ جن کو آئی بی ڈی ہے، جن کا ہر وقت پیٹ خراب رہتا ہے، جن کو آئی بی ایس یا آئی بی ڈی ڈائگنوز ہو چکے ہیں، ان لوگوں کی آنتوں کے اندر شدید سوزش رہتی ہے، ان کے لیے بھی اچھی ہے۔ وہ لوگ جن کو بڑی آنت کا کینسر ہے، اگر وہ ابتدا میں ڈائگنوز کر چکے ہیں بہت اچھی بات ہے، ان کو کرکیومن کا استعمال فوری طور پہ کر دینا چاہیے، اس سے ان کا ٹیومر سائز کم ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ بریسٹ کینسر میں بھی یہ دیکھا گیا کہ اس سے ٹیومر سائز کم ہو جاتی ہے۔ جن لوگوں کو لبلبے کا کینسر ہے، پینکریاٹک کینسر کی بات ہو رہی ہے، تو دیکھا گیا کہ جو مریض کیمو کے ساتھ ساتھ کرکیومن کا استعمال جاری رکھتے ہیں تو کیمو کے ایفیکٹ زیادہ بہتر یا انہینس ہو جاتے ہیں۔ جن لوگوں کو ٹائپ 2 ڈائبٹیز ہے وہ اس کا استعمال ضرور کریں، اس سے ان کی انسولین ریزسٹنس کم ہو جائے گی، کیونکہ خلیاتی لیول پر جو سوزش انسولین کے ایکشن کو بلاک کر رہی ہوتی ہے وہ ہلدی سے کم ہو سکتی ہے، اور یوں ہمارے جسم میں بننے والا تھوڑا بہت انسولین بھی اگر ہوگا تو وہ بہتر طریقے سے کام کرنے لگے گا۔ یہ آپ کے لپڈ پروفائل کو بھی منظم بناتا ہے، اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کی شریانوں میں جو چربی ہے اس کی مقدار کم ہو جائے گی۔ کوئی اگر یہ جاننا چاہتا ہے کہ یہ کس طرح ہوتا ہے، اگر ٹیکنیکلی سمجھنا چاہتا ہے تو لپڈ پر آکسیڈیشن کے عمل کو پڑھ لیں، یہ لپڈ پر آکسیڈیشن کو روکتا ہے۔ چند دماغی مسائل کی بات کر لیتے ہیں۔ ابتدائی ریسرچ سے یہ ثابت ہوا ہے کہ کرکیومن نامی مادہ دماغ کی سوزش کو بھی روکتا ہے، اس سے حافظے میں بہتری آ سکتی ہے، اور دیکھا گیا کہ الزہیمر کے مریضوں کو اس سے کافی فائدہ ہوا۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو پارکنسن نامی بیماری کا شکار ہیں، جس میں ہاتھوں کے اندر کپ کپی یا راشا ہوتا ہے، ہاتھ کانپتے ہیں، آپ نے اکثر لوگوں کو دیکھا ہوگا، ان مریضوں کے دماغ کے کچھ مخصوص حصوں میں شدید سوزش یا انفلیمیشن رہتی ہے، تو ریسرچ میں یہ دیکھا گیا کہ ان خلیات کو بھی کرکیومن نے آکسیڈیٹیو سٹریس سے بچایا۔ جن لوگوں کو فیٹی لیور ہے وہ اپنی خوراک میں احتیاط کریں گے، کاربس کم کریں گے یا بالکل چھوڑ دیں جب تک آپ کا فیٹی لیور ریورس نہیں ہوتا۔ ساتھ ساتھ ایک سٹینڈرڈ ڈوز میں کرکیومن کا استعمال بھی جاری رکھیں، اور آج کل تو سردیاں ہیں، اس میں اس کے سائیڈ ایفیکٹس بھی کم آتے ہیں، آپ کے جسم میں گرمی بھی پیدا نہیں کرے گا۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو ہیپیٹائٹس کی دوائیاں لے رہے ہیں، ان کو ہیپیٹائٹس ڈائگنوز ہو چکا ہے، وہ بھی کرکیومن کا استعمال لازمی کریں، کیونکہ کرکیومن کا استعمال لیور فائبروسس سے بچاتا ہے۔ جن لوگوں کو سرائسس ہے وہ بھی اس کا استعمال لازمی کریں۔ ہلدی کا استعمال ہمارے مدافعتی نظام کو ریگولیٹ کرتا ہے، یعنی اگر مدافعتی نظام کمزور ہے تو اس کو مضبوط بناتا ہے، یا اگر اس میں کوئی بگاڑ ہے، ڈس ریگولیشن ہے، تو اس کو بھی یہ ٹھیک کرتا ہے۔ اور اسی وجہ سے میں نے شروع میں بتایا تھا کہ ریومیٹائڈ آرتھرائٹس جس میں امیون سسٹم کی سیویئر ڈس ریگولیشن ہوتی ہے، اس میں بھی اس کا استعمال اچھا ہوتا ہے۔ اب بتاتا ہوں اصل ہلدی کی پہچان کیسے کرتے ہیں۔ اصل ہلدی باریک ہوگی، اس میں کھردرا پن نہیں ہوگا، اور اصل ہلدی کا رنگ گولڈن یلو ہوگا۔ ایک اور ٹیسٹ یہ ہو سکتا ہے کہ ایک گلاس فریش واٹر لیں، اس کے اندر 1 چمچ ہلدی کا ملائیں، اس کے بعد 15 سے 20 منٹ تک اس گلاس کو شیلف پہ رکھ دیں۔ اگر ہلدی اصلی ہے تو وہ پیندے کے اندر بیٹھ جائے گی، حل نہیں ہوگی، جبکہ جو نکلی ہلدی ہے وہ پانی کے اندر تیرتی رہے گی، پانی کا رنگ بھی زیادہ گدلا کر دے گی، یلو یا گولڈن کر دے گی۔ یاد رکھیے کہ ڈارک یلو کی بات میں کر رہا ہوں، لائٹ یلو تو اصل ہلدی سے بھی ہو سکتا ہے، اصل ہلدی سے پانی میں ہلکا رنگ آتا ہے۔ تو آج کل سبزی منڈی میں فریش ہلدی آئی ہوئی ہے، آپ وہاں سے اپنے لیے فریش منگا لیں۔ ہر سیزن میں 3-4 کلو کم از کم اپنے لیے منگا لیا کریں، یہ کم از کم بتا رہا ہوں۔ اس کا چھلکا اتار لیں، اس کو باریک کدوکش کر لیں، اور پھر دھوپ کے اندر سکھا دیں۔ خشک ہونے کے بعد اس کو گرائنڈ کر لیں یا پیس لیں، اور پھر پورا سیزن آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں، اور اس ہلدی کی ہائیسٹ میڈیسنل ویلیو ہوگی۔ اب تو چند بڑی اچھی کمپنیز ہلدی کے کیپسول بھی بناتی ہیں، آپ سمجھتے ہیں آپ کسی اچھی کمپنی کا انتخاب کر کے ان کے جو ہلدی کیپسولز ہیں یا ٹیومرک کیپسولز ہیں، کرکیومن اوپر لکھا ہوگا، وہ آپ اپنے لیے خرید سکتے ہیں، اور روزانہ 1 کیپسول آپ استعمال کریں۔ جن بیماریوں کا آج ذکر ہوا، اگر آپ کی فیملی میں ایسے لوگ ہیں تو ان کے ساتھ یہ ضرور شیئر کیجئے۔ دیکھنے اور سننے کا بہت شکریہ، دوبارہ ملتے ہیں، فی امان اللہ۔